इमारत में मेरे जासूस मौजूद हैं जो वहाँ मामूली नौकरियां करते हैं। उन्होंने बताया है कि सुल्तान महमूद ने अय्याशी के मुर्तकिब हाकिम के लिए सारी उम्र की सजाए कैद मुकर्रर कर रखी है और उसने ऐसा इंतजाम कर रखा है कि जहाँ कोई गुनाह हो रहा हो उसे इत्तला मिल जाती है। हकीकत यह है कि इस वक्त मुसलमान हाकिमों पर मजहबी जज्बात का गलबा है। उन्होंने बहुत बड़ी फतह हासिल की है। उन्होंने मुल्तान में करामतियों को खत्म करके हिंदुस्तान में इस्लाम को पाक कर दिया है। उन्होंने राजा बाजीराव जैसे कट्टर हिंदू और जाबिर जंगजू को ऐसी शिकस्त दी है कि उसने अपनी तलवार अपने पेट में घोंप ली। इसे मुसलमान खुदाई मौजज़ा कहते हैं और ये है भी सही कि जिसे हम धर्म और मुसलमान ईमान कहते हैं, अगर मजबूत हो तो मौजज़े रूनुमा होते हैं। मुसलमानों का ईमान मजबूत है। उनके हाकिम जो यहाँ हैं वो कोई ऐशो इशरत नहीं करते, लेकिन मैंने सुखपाल को उनकी जो तस्वीर दिखाई है, इससे ये जवान राजकुमार पूरी तरह मेरे जाल में आ गया है। आप मुसलमान हाकिमों को भी ऐसे ही जाल में ला सकते हैं। एक हिंदू ने कहा, मैं ये जाल फैलाऊंगा। पंडित ने कहा, हमारी बेटियों को परमात्मा ने हुस्न भी दिया है और ये जज्बा भी कि मुसलमान को इस हुस्न से गुमराह किया जा सकता है। मेरी बूढ़ी आंखें आने वाले वक्त को देख रही हैं। मुसलमान इस मुल्क पर गालिब आ जाएंगे। महमूद अगर सारे हिंदुस्तान को फतह न कर सका तो यहाँ के किसी न किसी खित्ते में इस्लामी सल्तनत कायम कर लेगा। मुसलमानों को जंग के जरिए शिकस्त देना और उन्हें हिंदुस्तान से निकालना आसान नहीं होगा। अगर हमारे आइंदा राजा महाराजों और पंडितों ने अकल से काम लिया तो वो मुसलमानों की सल्तनत को इस हरबे से कमजोर कर लेंगे जो मैंने सुखपाल पर इस्तेमाल किया है। हमें मुसलमानों के जहनों और उनके ईमान पर ऐसा हमला करना होगा जिसे वो हमला न समझें, प्यार और मोहब्बत का पैगाम समझें। हमें सुखपाल की बात करनी है। लाहौर से आए हुए एक हिंदू ने कहा, आने वाले वक्त में क्या होगा वो आने वाली नस्लों का काम है। हमारे सामने मसला ये है कि सुखपाल को अगवा करके भेरा से निकालना है। वो कल रात चोरी छुपे आ रहा है। पंडित ने कहा, मेरी यही कोशिश थी जो कामयाब हो गई है। आप लोग यहाँ मौजूद होंगे। और पंडित ने उन्हें अच्छी तरह समझा दिया कि वो किस तरह उसे दबोच लें। रात के वक्त उसे शहर से निकालना मुश्किल था, काम दिन को करना था। कुछ बहसो मुबाहिसे के बाद उन्होंने स्कीम तैयार कर ली। रात गहरी हो चुकी थी। भेरा शहर पर नींद का गलबा होता जा रहा था। कसरे इमारत पर भी खामोशी तारी थी। इस इमारत में जब राजा बाजीराव की गद्दी थी तो यहाँ का दिन सूरज गुरूब होने के बाद तुलू हुआ करता था। साजो आवाज और थरकते हुए निस्वानी जिस्मों से जादू जाग उठते थे। शराब का दौर चलता और यहाँ साकी की हुक्मरानी होती थी। अब ये इमारत खामोश थी। इस खामोशी में एक मुहाफिज नवासा शाह की रिहाइश गाह के दरवाजे पर खड़ा था और दो मुहाफिज इर्द गिर्द गश्त कर रहे थे। मुहाफिज दस्ता रात भर मुस्तैद रहता था। नवासा शाह उठा, उसने दरीचे में से झांका। गश्त करने वाले दो मुहाफिज जरा आगे चले गए। नवासा शाह ने महसूस किया कि वो इनसे नजर बचाकर नहीं निकल सकेगा। दिन भर वो इमारत के कामों और मसलों में इस कदर मसरूफ रहा था कि वो सोच भी ना सका कि वो रात चोरी छुपे किस तरह निकलकर मंदिर में जाएगा। रात को निकलने का वक्त आया तो उसे ख्याल आया कि उसकी रिहाइशगाह के इर्द गिर्द मुहाफिजों का खड़ा पहरा भी है और गश्ती भी। वो मायूस होकर बैठ गया। उसे कमरे की तन्हाई में वहशत महसूस होने लगी। उसके दिमाग पर 4 लड़कियां और वो शराब समाई हुई थी जिसकी बू नहीं होती। वो खुश था कि शराब पीकर आएगा तो किसी को शराब की बू नहीं आएगी, मगर मंदिर तक पहुंचना टेढ़ा मसला बन गया था। उसे मायूसी की तारीकी में एक चमक सी दिखाई दी। उसे मौलवी सईदुल्लाह कासमी के ये अल्फाज याद आ गए, इस्लाम में खलीफा और उसके मातहत छोटे छोटे इलाकों के उमरा की जिम्मेदारियां बड़ी ही नाजुक और सब्र आजमा होती हैं। वो रातों को भेस बदल कर गली कूचों में फिरते और दीवारों से कान लगाकर सुनते हैं कि कौम में कोई घराना या कोई फर्द किसी मुसीबत में तो मुब्तला नहीं, और क्या पूरी कौम खिलाफत और इमारत से मुतमईन है। नवासा शाह उठा और उसने भेस बदल लिया। वो बाहर निकला और दरवाजे पर खड़े मुहाफिज से कहा कि मुहाफिज दस्ते के कमानदार को बुलाओ। कमानदार दौड़ा आया। हम शहर की गश्त को जा रहे हैं, नवासा शाह ने कमानदार से कहा। कमानदार के लिए अमीर का ये इक़दाम हैरान कुन नहीं था। ये तो मुसलमानों की रिवायत थी। ये अलग बात थी कि कितने उमरा इस रिवायत पर अमल करते थे। कमानदार ने गश्ती मुहाफिजों को बता दिया था कि अमीर मोहतरम गश्त के लिए जा रहे हैं। नवासा शाह मामूली सा एक चोगा पहनकर और सर पर कपड़ा लपेटकर चल पड़ा और कसरे इमारत के सदर दरवाजे से निकल गया। वो मंदिर के उस दरवाजे पर जा रुका, इधर उधर देखा और दरवाजे में दाखिल हो गया। उसे मालूम था कि किस कमरे में जाना है। ड्योढ़ी में उसके इस्तकबाल के लिए कोई भी नहीं था। उसने ताली बजाई। अचानक पीछे से एक आदमी ने उसे दबोच लिया। एक और आदमी ने उसकी टांगें बाजुओं में जकड़ ली।
نواسہ شاہ جوان اور تنومند آدمی تھا۔ اس نے جسم کی پوری طاقت صرف کر کے اپنے آپ کو پیچھے کو دھکا دیا اور پچھلے آدمی کے سہارے اگلے آدمی کو پاؤں سے دھکیلا۔ اس داؤ سے وہ آدمی جس نے اسے پیچھے سے دبوچا ہوا تھا پیچھے کو گرا اور جس نے اس کی ٹانگیں پکڑ لی تھی وہ دوسری طرف گرا۔ 2 اور آدمی اس پر جھپٹے۔ نواسہ شاہ دروازے سے باہر آ گیا اور اس نے پھرتی سے تلوار نما خنجر نکال لیا۔ ڈیوڑی تاریک تھی، باہر سائے نظر آتے تھے، ستاروں کی روشنی کافی تھی۔ نواسہ شاہ نے خنجر کا وار کیا اور ایک آدمی کی کرب میں ڈوبی ہوئی چیخ سنائی دی۔ پھر کسی کی آواز آئی، زندہ پکڑنا، اور قریب ہی سے آواز آئی، مشل جلاؤ۔ چکماک کا شرارہ چمکا اور تیل میں ڈوبی ہوئی مشل کا شعلہ بھڑکا۔ پھر آواز سنائی دی، کاٹ دو انہیں۔ ایک آدمی زخمی ہو کر گر پڑا تھا، باقی 3 پر 4 آدمی تلواروں سے ٹوٹ پڑے۔ نواسہ شاہ حیران و پریشان ہو کر ایک طرف کھڑا تھا۔ مشل کے رقص کرتے شعلے میں اسے خون بہتا نظر آ رہا تھا۔ اس پر حملہ کرنے والوں پر کس نے حملہ کیا تھا؟ امیر محترم، ایک آدمی نے کہا۔ اب ٹھیک ہیں، زخمی تو نہیں؟ تب اس نے پہچانا کہ یہ تو اس کے اپنے محافظ دستے کے جوان ہیں۔ اندر سے پنڈت دوڑا آیا، سخت گھبرایا ہوا تھا، بڑبڑا کر پوچھنے لگا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ 4 ہندو زمین پر خون میں ڈوبے پڑے تھے، آپ انہیں پہچانتے ہیں؟ ایک محافظ نے پنڈت سے پوچھا۔ انہوں نے امیر محترم پر حملہ کیا ہے۔ اوہ! پنڈت نے حیرت زدہ ہو کر نواسہ شاہ کو دیکھا اور بولا، امیر بھیرا، حضور ادھر اور اس وقت کیسے آ نکلے؟ میں گشت پر آیا تھا۔ نواسہ شاہ نے کہا، مندر کے اندر چلا گیا، ڈیوڑی کے دروازے میں داخل ہوا ہی تھا کہ انہوں نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ پاپی! پنڈت نے حقارت سے کہا، ملیچ، اچھا ہوا مارے گئے۔ امیر مندر میں آئیں تو ہم ان کے قدموں میں پھول نچھاور کریں۔ ان اچھوتوں نے امیر پر حملہ کیا ہے۔ اس نے مشل کی روشنی میں چاروں کے چہرے دیکھ کر کہا، میں انہیں نہیں پہچان سکتا، یہ بھیرا کے معلوم نہیں ہوتے۔ نواسہ شاہ نہیں چاہتا تھا کہ محافظ مندر کے اندر جائیں کیونکہ اسے خیال تھا کہ اندر لڑکیاں اور شراب ہوگی، مگر محافظوں کے کمانڈر کو اپنے فرائض کا احساس تھا۔ وہ نواسہ شاہ کو بتائے بغیر اندر چلا گیا۔ نواسہ شاہ بھی گیا۔ کمروں میں کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک کمرے میں 2 آدمی تھے جو باہر مارے جانے والوں کے ساتھی تھے۔ پنڈت نے بتلایا کہ یہ پجاری ہیں۔ نواسہ شاہ کا خیال تھا کہ وہ اکیلا مندر میں آیا ہے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ وہ گشت پر نکلا تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کا محافظ دستہ اس سے غافل نہیں ہو سکتا تھا۔ کماندار عقل مند تھا، اسے احساس تھا کہ امیر نو مسلم ہے اور ہندو اس پر قاتلانہ حملہ کریں گے۔ چنانچہ نواسہ شاہ رہائش گاہ سے نکلا تو کماندار 4 محافظوں کو عام کپڑوں میں ساتھ لے کر نواسہ شاہ کے پیچھے خاصا فاصلہ رکھ کر چلا گیا۔ یہ 5 دبے پاؤں چل رہے تھے تاکہ ان کے امیر کو بھی پتہ نہ چلے کہ اس کے پیچھے کوئی آ رہا ہے۔ آخر وہی ہوا جس کا کماندار کو خدشہ تھا۔ وہ بروقت مندر کے دروازے پر پہنچ گئے اور نواسہ شاہ کی جان بچ گئی۔ دوسرے دن اس واقعے کی تحقیقات ہوئی۔ پنڈت نے لا علمی کا اظہار کیا۔ وہ بہت پریشان نظر آتا تھا۔ بات آئی گئی ہو گئی۔ لاہور کے راج محل میں رانی پریم دیوی سخت غصے کے عالم میں اپنے کمرے میں تیز تیز ادھر ادھر چل رہی تھی۔ کمرے میں وہ 2 آدمی کھڑے تھے جو اپنے 4 ساتھیوں کو بھیرا کے مندر میں مروا کر وہاں سے آ گئے تھے۔ انہوں نے رانی کو تفصیل سے سنایا تھا کہ پنڈت نے سکھپال کو پھانسنے کا کیا انتظام کیا تھا، لیکن عین آخری لمحے ناکامی ہوئی۔ سیناپتی راج گوپال بھی وہاں موجود تھا۔ وہ کچھ بھی نہیں کہہ رہا تھا۔ اس سے ظاہر ہوا کہ میرا بیٹا بھیرا کا امیر ہوتے ہوئے بھی مسلمانوں کا قیدی ہے، رانی پریم دیوی نے کہا۔ میں اسے رہا کرواؤں گی، اگر وہ وہاں رہنا چاہے گا تو بھی اسے لے آؤں گی۔ وہ اچانک گرج اٹھی، نکل جاؤ یہاں سے، دفع ہو جاؤ بزدلو۔ وہ دونوں آدمی باہر نکل گئے۔ راج گوپال وہیں کھڑا رہا۔ رانی نے اسے دیکھا اور بولی، تم میری محبت کا دعویٰ کرتے ہو، میرا ساتھ دو گے؟ تم کرنا کیا چاہتی ہو؟ راج گوپال نے کہا، اگر تم مجھے سزائے موت کی دھمکی دے کر کہو کہ میں بھیرا پر حملہ کر دوں تو بھی میں صاف انکار کر دوں گا۔ سنو گوپال، رانی نے کہا، غور سے سنو میں کیا کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے دماغ میں جو آئی تھی وہ اس نے راج گوپال کو سنا دی۔ 10-15 دن گزرے ہوں گے کہ نواسہ شاہ دن کے وقت فوج کا معائنہ کر کے واپس آ رہا تھا۔ اس کا راستہ ایک سیاہ کالے رنگ کے بوڑھے نے روک لیا۔ اس کے ساتھ اسی رنگ اور اسی عمر کی ایک عورت تھی۔ ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے، سر اور منہ پر گرد کی تہ بچھی ہوئی تھی، دونوں کی کمریں جھکی ہوئی تھیں۔ وہ دونوں بہت لمبی مسافت طے کر کے آئے لگتے تھے۔ نواسہ شاہ نے گھوڑا روکا اور اتر کے ان کے قریب چلا گیا۔ بہت دور سے فریاد لے کر آئے ہیں، بوڑھے نے تھکی ہوئی اور روندی ہوئی آواز میں کہا۔ ہماری کہانی لمبی ہے، اپنے گھر میں آنے کی اجازت دیں، تنہائی میں عرض کریں گے۔ نواسہ شاہ نے اپنے محافظوں سے کہا کہ دونوں کو ساتھ لے چلو، ہم ان کی فریاد سنیں گے۔ نواسہ شاہ اپنے کمرے میں اکیلا بیٹھا تھا۔ بڑھیا کو اس کے کمرے میں داخل کیا گیا۔
नवासा शाह ने कहा, कहो क्या कहना है। बुढ़िया उसके करीब चली गई और उसकी आंखों में आंखें डालकर बोली, क्या तू नहीं जानता कि माँ को अपने गुमराह बेटे से क्या कहना होता है। नवासा शाह चौंक उठा। वो रानी प्रेम देवी थी। उसने कहा, मत निगाहें फेर, मत हैरान हो, मेरी आंखों में देख, ममता की मारी हुई माँ की आंखों में देख। नवासा शाह की नजरें माँ की आंखों में गिरफ्तार हो गईं। माँ ने तुझे क्यों जना था? रानी ने कहा, इसलिए कि अपने दादा के खून का इंतकाम लेगा, उन बुतों और मूर्तियों की तौहीन का इंतकाम लेगा जिनकी बेहुरमती मुसलमानों ने की थी। तेरा बाप भागकर कश्मीर चला गया है और तूने शिकस्त खाकर हथियार डाल दिए। तूने अपने दादा की तरह और राजा बजीराय की तरह खुदकुशी न की। तूने अपने मजहब के दुश्मन का मजहब कबूल कर लिया। तूने ये भी ना सोचा कि तेरी माँ का रखवाला कौन है। अगर मुसलमान लाहौर पर हमला कर दें तो वो मुझे भी कैदी बना लेंगे। एक रानी मुसलमानों की इसलिए कैदी और बांदी होगी कि उसका बेटा बेगैरत और बुज़दिल है, लालची है। उसने अपना धर्म, ओहदे और रुतबे के एवज बेच डाला है। नवासा शाह के मुंह से कई बार निकल चुका था, माँ, माता जी, आप। लेकिन माँ की जबान बेकाबू हो गई थी। वो बोलती जा रही थी और नवासा शाह उसके सामने खड़ा था। माँ ने उसके पांव तले से जमीन निकाल दी थी। पंडित उसे पहले ही गुमराह कर चुका था। उस रात के बाद जिस रात उस पर हमला हुआ था, वो मंदिर में दोबारा जाने की सोच भी नहीं सका था। ये एक कांटा था जो उसके दिल में उतर गया था। पंडित की इस बात को उसने सच मान लिया था कि मुसलमान हाकिम और सालार वगैरह चोरी छुपे ऐशो इशरत करते हैं और उसे कहते हैं कि इस्लाम में ये हराम है। अब माँ ने उस हुलिये में आकर उसके जज्बात को ऐसा हिलाया कि उसे चक्कर आने लगे। माँ ने उसे नवासा शाह से सुखपाल बना दिया था। माँ कह रही थी, देख तेरी रानी माँ क्या हालत और क्या सूरत बनाए खड़ी है। पकड़ी जाए तो यहाँ तेरी कोई नहीं सुनेगा। और सोच कि तुझे महमूद यहाँ का हाकिम क्यों बना गया है। वो तुझसे डरता है। उसे मालूम है कि सुखपाल इतना बहादुर और दानिशमंद है कि गजनी की फौज को मलिया मेट कर देगा। तुझसे बचने के लिए उसने तुझे सोने के पिंजरे में बंद कर दिया है। तेरी शिकस्त तेरे किसी गुनाह की सजा है। होश में आ सुखपाल, अपने देवताओं के कहर से डर। तुम्हारे साथ कौन है माँ? सेनापति राजगोपाल, रानी ने जवाब दिया। उसे भी अंदर बुला लो। नवासा शाह ने दरबान को बुलाकर कहा, इस बुढ़िया के साथ जो बूढ़ा है उसे अंदर भेजो। राजगोपाल झुका हुआ खांसता हुआ अंदर आया और नवासा शाह को फर्शी सलाम किया। दरबान बाहर निकल गया तो नवासा शाह ने राजगोपाल से कहा, अब सीधे खड़े हो जाओ। माँ मुझे होश में ले आई है। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। मैं रात को यहाँ से निकल जाऊंगा। आप दोनों वापस चले जाएं। यहाँ से चोरों की तरह निकल भागना कोई कमाल नहीं। सेनापति राजगोपाल ने कहा, आप राजपूत हैं, राजकुमार हैं। अगर आप हिम्मत करें तो भेरा आपका हो सकता है। मुझे मालूम हुआ है कि आपके हुक्म से राजा बजीराय की फौज को सुल्तान की फौज में शामिल कर लिया गया है। अगर ये दुरुस्त है तो मैं आपको बताता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं। रानी प्रेम देवी और राजगोपाल बहुत देर बाद नवासा शाह के कमरे से निकले। दरबान और मुहाफिजों को वो पहले से ज्यादा बूढ़े और थके हुए नजर आए। किसी को शक न हुआ कि उन्होंने चेहरों, गर्दन और हाथों पर ऐसा महलूल मल रखा है जिससे उनके रंग गहरे सांवले और जिल्द बूढ़ी नजर आती है। वो कसरे इमारत से निकले और मंदिर में चले गए। वो रात उन्होंने पंडित के साथ गुजारी और अगले रोज लाहौर को रवाना हो गए। 2 रोज तक भेरा की फजा में पुरस्रार सा ठहराव तारी रहा। तीसरे रोज अमीर भेरा नवासा शाह ने फौज के आला हुक्काम को बुलाया और कहा कि अपनी फौज में जो 4-4.5 हजार हिंदू हैं, उन्हें मुहासरे में लड़ने का वो तजर्बा नहीं जो गजनी की फौज को है। कल तमाम मुसलमान फौज शहर से बाहर चली जाएगी और हिंदू कमांडर और सिपाही शहर के अंदर रहेंगे। आप लोग बाहर से कला तोड़ने की कोशिश करेंगे और हम हिंदुओं को समझाएंगे कि किले का दिफा किस तरह किया जाता है। उसी रात नवासा शाह ने सिपा सालार और उसके नायब सालारों को अपने यहाँ बुला लिया। उन्होंने आकर देखा कि मुहाफिज दस्ता जो मुसलमान हुआ करता था, इसमें अब हिंदू सिपाही हैं। नवासा शाह ने चंद एक मुहाफिजों को अंदर बुलाकर सालारों और उसके दोनों नायबों को गिरफ्तार करा लिया और हुक्म दिया कि इन्हें कैद खाने की अलग अलग कोठरियों में बंद कर दो। अगली सुबह हुक्म के मुताबिक फौज की तमाम तर मुसलमान नफरी बाहर चली गई। नवासा शाह के हुक्म से शहर के दरवाजे बंद कर दिए गए और हिंदू नफरी ने दीवारों पर जाकर मोर्चे संभाल लिए। मुसलमान इसे मश्क और तरबियत समझ रहे थे। उन्होंने हुक्म के मुताबिक किले तोड़ने की झूठ मूठ की नकलो हरकत की। ऊपर से हिंदू फौजियों ने उन पर तीर बरसाने शुरू कर दिए। इसके साथ ही नवासा शाह ने दीवार से बुलंद आवाज से बार बार ऐलान किया, गजनी वालों, जिंदा रहना चाहते हो तो गजनी वापस चले जाओ। मैं नवासा शाह नहीं, सुखपाल हूँ। मैं मुसलमान नहीं, हिंदू हूँ। तुम्हारे तीनों सालार कैद में पड़े हैं। मुसलमान फौज के होश ठिकाने आ गए।
مشہور مورخین البیرونی، فرشتہ، گردیزی، انصری اور عتبی کی تحریروں کے مطابق غزنی کے مسلمان فوجیوں نے بھاگ نکلنے کی بجائے لڑ کر مرنے کو ترجیح دی۔ کسی بھی مورخ نے یہ نہیں بتایا کہ سپہ سالار اور اس کے نائبین کی غیر حاضری میں کمان کس نے سنبھالی۔ ہوا یوں کہ مسلمانوں نے ایک قاصد ملتان کو دوڑا دیا۔ ان کے پاس رسد اور سامان کی کمی تھی، لیکن ان کے باوجود انہوں نے سکھپال کا چیلنج قبول کر لیا اور للکار کر سکھپال کے اعلان کا جواب دیا، اے مکار راجے، تو اپنی فوج سمیت ہمارا قیدی ہے۔ اگر شہر میں کسی مسلمان باشندے پر ہاتھ اٹھایا گیا تو بھیرا کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے اور ایک بھی ہندو زندہ نہیں رہے گا۔ انہوں نے شہر کا محاصرہ کر لیا اور دروازے توڑنے اور کہیں نقب لگانے کی کوششیں شروع کر دیں۔ غزنی کی طرف جانے والا قاصد بہت تیز تھا۔ پشاور تک اس نے 2 گھوڑے مسافروں سے چھینے، تھکے ہوئے گھوڑوں کو وہ چھوڑتا گیا۔ اس نے آرام، نیند اور کھانے پینے کی پرواہ نہ کی۔ ملتان والا قاصد جلدی منزل پر پہنچ گیا اور وہاں سے کمک چل پڑی۔ غزنی میں حالت یہ ہو گئی تھی کہ ایلک خان نے اس خوش فہمی میں غزنی پر فوج کشی کی تھی کہ سلطان محمود ہندوستان میں ہے اور غزنی میں فوج نہ ہونے کے برابر ہے۔ وہ بڑے تحمل سے بڑھا چلا آ رہا تھا۔ اسے گمان تک نہ تھا کہ سلطان محمود کا پیغام رسانی کا نظام اور اس کی فوج کے کوچ کی رفتار اتنی تیز ہے کہ وہ جیسے اڑ کر آ گیا ہو۔ محمد قاسم فرشتہ لکھتا ہے کہ سلطان محمود جب غزنی پہنچا تو ایلک خان نے یقین نہ کیا۔ محمود نے فوج کو آرام نہ کرنے دیا، سیدھا حملہ کر دیا۔ فرشتہ لکھتا ہے ایلک خان نے ترک عمرا اور حکمرانوں کو مدد کے لیے بلایا۔ یہ محمود غزنوی کے خلاف متحدہ محاذ تھا۔ محمود غزنوی نے اپنی فوج کے ایک حصے کی کمان اپنے بھائی نصیر الدین یوسف کو دی اور اپنے مشہور سپہ سالار ابو عبداللہ الطائی کو اس کے ساتھ رکھا۔ دائیں بازو کی کمان التناش صاحب کے پاس اور بائیں بازو کی ارسلان جاذب کے پاس تھی۔ اس بازو میں افغان اور خلجی تھے۔ محمود کے دشمن کا متحدہ محاذ کمزور نہیں تھا۔ ایلک خان نے اپنی قیادت سلطان محمود کی فوج کے قلب پر حملہ کیا۔ محمود گھوڑے سے کود کر اترا اور سجدہ ریز ہو گیا۔ اٹھ کر ہاتھ دعا کے لیے پھیلائے اور گھوڑے پر سوار ہونے کی بجائے ایک ہاتھی پر جا چڑھا۔ اس نے اپنی فوج کو اللہ کے نام پر للکارا۔ اس نے پیادوں کے آگے ہاتھیوں کی دیوار کھڑی کر رکھی تھی۔ اس نے حملہ روکنے کے لیے ہلہ بولنے کا حکم دے دیا۔ ہاتھیوں کے ساتھ گھوڑا سوار تھے۔ ایلک خان کی فوج اس حلے کے آگے ٹھہر نہ سکی۔ فرشتہ لکھتا ہے محمود کے ایک ہاتھی نے ایلک خان کے اس محافظ کو جس نے اس کا پرچم اٹھا رکھا تھا سونڈ میں پکڑا اور دور اوپر کو اچھال دیا۔ محمود کے ہاتھیوں نے دشمن کو اس طرح کچلا جیسے پاؤں تلے ٹڈی دل کو مسل رہے ہوں۔ دشمن گھبرا کر پسپا ہوا۔ محمود غزنوی نے اس کا تعاقب کیا اور چیدہ چیدہ عمرا اور سالاروں کو پکڑ کر ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ یہ اس کے سجدے کا کرشمہ تھا کہ دشمن ختم ہو چکا تو بھیرا کا قاصد اس کے پاس یہ پیغام لے کر پہنچا کہ سکھپال نے دھوکہ دے کر بھیرا پر قبضہ کر لیا ہے۔ سلطان محمود نے کوئی وقت ضائع نہ کیا اور بھیرا کو کوچ کا حکم دے دیا۔ اس کے پہنچنے تک مسلمان بھیرا کا ایک دروازہ توڑ کر شہر میں داخل ہو چکے تھے۔ ملتان سے کمک آ گئی تھی۔ انہوں نے ہندو نفری پر جلد قابو پا لیا اور سکھپال کو بھی انہوں نے گرفتار کر لیا۔ سلطان محمود دل پر بڑا ہی ناگوار بوجھ لے کر آیا تھا، لیکن بھیرا کی کیفیت دیکھ کر اش اش کر اٹھا۔ اس نے سکھپال کو بلایا اور اسے اتنا ہی کہا، میں تمہیں تمام عمر کے لیے قید میں ڈالتا ہوں، تمام عمر اپنے کیے کی سزا بھگتو۔ غزنی کا شہر آج رومیوں اور افغان وطن پرستوں کا میدان جنگ بنا ہوا ہے۔ افغانستان کی فوج کے افسر اور سپاہی فوج سے بھگوڑے ہو کر مجاہدین کے ساتھ مل رہے ہیں۔ یہاں روسی ٹینک افغانستان کے دیگر شہروں کی طرح غزنی میں بھی دندناتے پھرے، فضا سے روسی ہیلی کاپٹر آگ برساتے۔ افغانیوں نے غزنی کی عظمت کو یاد رکھا اور روسیوں کے قدم اکھاڑ کر ہی دم لیا۔ اسی طرح امریکیوں کو بھی افغانستان کے عوام نے مار بھگایا۔ غزنی کی عظمت صرف اس سے نہیں تھی کہ وہاں ایک بت شکن پیدا اور دفن ہوا تھا، بلکہ اس شہر کی عظمت کے کچھ اور نشان بھی ہیں، جن میں ایک مسجد ہے۔ محمود غزنوی نے اس مسجد کا نام عروس فلک رکھا تھا۔ اس نے یہ مسجد متھرا کی فتح کی یادگار کے طور پر تعمیر کرائی تھی۔ غزنی والے اس فتح پر جتنا بھی ناز کرتے کم تھا۔ متھرا ہندوؤں کا ویسا ہی مقدس شہر ہے جیسے ہمارے لیے مکہ اور مدینہ ہے۔ یہ ہری کرشن مہاراج کی جائے پیدائش ہے اور یہاں بے شمار مندر اور بے حد قیمتی بت تھے۔ محمود غزنوی جب متھرا کا بت خانہ توڑ کر واپس آیا تو اس نے غزنی میں سنگ مرمر کی ایسی مسجد تعمیر کرنے کا حکم دیا جو حسن تعمیر میں یکتا ہو۔
دور دور سے معمار بلائے گئے جنہوں نے محمود غزنوی کے تخیل اور تصور سے زیادہ حسین جامع مسجد تعمیر کر دی۔ محمود نے اس کی چھت اور دیواروں میں جو بیل بوٹے کھدوائے ان میں سونا اور چاندی پگھلا کر ڈالا۔